अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रही खुश आबाद रहे, इससे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर दुख बीमारी मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन। और स्टार्टिंग में मैंने एक डॉट बनाया हुआ था, वहाँ पे आप लोगों ने पढ़ा होगा, वहाँ पे लिखा हुआ था आई लव यू। और इसकी हकीकत भी आगे चलकर आप लोगों को बताने वाली हूँ। सारी बातें डिटेल से आपसे होने वाली हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप नहीं करना प्लीज़। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाना और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात यहाँ से शुरू करते हैं कि एक औरत ने अपना घर छोड़ा, अपने 3 बच्चे छोड़े, सिर्फ एक बात को बुनियाद बनाकर कि उसका हस्बैंड, उसका शोहर बोल नहीं सकता था। उस औरत ने ये बोला, रो रो के दुहाई दी, लोगों के सीने फट गए सुन के। और बहुत ज़्यादा लोग उसको देख कर रोने लगे। उसके साथ, उसके आंसुओं के साथ साथ सब पाकिस्तान पूरे ने आंसू बहाए। सब औरतों ने उसके दुख को महसूस किया। बात क्या थी? बात ये थी कि उसका हस्बैंड बोल नहीं सकता था, उसे दुख सुख शेयर नहीं कर सकता था, उसके माँ बाप के घर नहीं लेकर जा सकता था, उसका कोई ज़रूरत की चीज़ लेकर नहीं दे सकता था, और उसके साथ रोमांटिक बातें नहीं कर सकता था, शॉपिंग नहीं कर सकता था, दही बल्ले नहीं खिला सकता था, उसका टूटा हुआ दांत लोगों को नहीं दिखा सकता था, उसको ये नहीं बोलता था कि ये काम करो और काम करके मुझे पैसे दो, मेरे घर वालों को दो। उसको मारता था, पीटता था। नहीं, इस औरत को ये सारी बातें चाहिए थी। इसको एक बातें करने वाला तोता चाहिए था। तोता तो नहीं मिला, कौवा मिल गया उसको। तो इस औरत ने इतनी मजबूर होकर अपनी ख्वाहिशों को मद्देनज़र रखते हुए, अपने बच्चों को पुश्ते पुश्त डालते हुए, इसने ये फैसला किया कि वैसे तो कोई नहीं मानेगा क्योंकि ये मुझे तलाक भी नहीं देगा। मैं जितना इसको मैं दूँ, एक्सपायर टैबलेट्स दूँ, मैं और मेडिसिन इसको दूँ, मैं इसकी वॉइस बंद करूँ, मैं इसको रातों को डराऊँ, मैं जो भी इसको करूँ, ये शख्स टस से मस नहीं हो रहा है। तो मैंने ये करना है कि मैंने इस घर से भाग जाना है। उसने अपने एक रिश्ते के मामू के साथ अख मटक्का, चक्कर, जो भी आप समझें, वो उसका था। उसने उसके साथ ये प्लान बनाया कि हम लोगों ने इधर से चले जाना है, क्योंकि वो मामू जब रातों को आता था, इसकी जवान बेटी थी 10-11 साल की, वो उसको देखती थी। एक बार उसने माँ से इस बारे में पूछा कि माँ, ये रातों को क्यों आता है? तो माँ ने उसको काफ़ी ज़्यादा चीज़ों का नाम लेकर डराया धमकाया, ये खलाई मखलूक हैं, ये फलां हैं, ये इस वजह से आते हैं। उस बच्ची के ज़हन पर वो असर पड़ गया, वो बीमार पड़ गई। लेकिन दर हकीकत कोई और नहीं था, वो उसका मामू था। फिर जब मामू को उसने कहा कि हम यहाँ से भाग चलते हैं, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, मैं अपने बच्चों के बगैर तो रह सकती हूँ, उनको छोड़ कर मैं आ तो सकती हूँ, लेकिन मामू, मैं तुम्हारी मोहब्बत के बिना मैं नहीं रह सकती, मुझे तुम्हारे साथ जाना है। तो यहीं पे एक स्टोरी में आया है ट्विस्ट कि उसने अपने जो शोहर, सॉरी, शोहर नहीं, ससुर, उसने अपने ससुर से ये बहाना बनाया कि मैंने यहाँ जाना है आज बाज़ार, और मैंने अपने बच्चों की कुछ छोटी मोटी ज़रूरत की चीज़ें लेनी है, कुछ अपनी ज़रूरत की चीज़ें लेनी है, आप मेरे साथ चलो। तो उसके ससुर ने उसको बाइक पे बिठाया, उसको बाज़ार ले गए, वहाँ से उसने शॉपिंग वगैरह की। उनके प्लान के मुताबिक उसके पास मोबाइल फ़ोन था। जब उसके मामू का मैसेज आया कि हाँ जी, मैं हाई अलर्ट हूँ, मैंने तुम्हारे लिए एक दुबई अलहदा से तैयार कर ली है, ज़रूरत ज़िंदगी की हर सहूलियत वहाँ पे मौजूद है, सिर्फ तुम्हारा कदम वहाँ पे पड़े तो वो जगमगा उठेगी। तो तुमने ऐसा करना है कि मामू को छोड़ो पीछे, बच्चों को तो छोड़ आई हो, अब मामू को भी धोखा दो और आ जाओ मेरी बाइक पे, मैं तुम्हें बैठा के ले जाता हूँ। मामू वहीं पे खड़ा रहा, आगे पीछे देखता रहा, कहाँ से मेरी बहू के मुझे कदम इधर बढ़ाते हुए नज़र आएगी, कहाँ से मैं उसका चांद सा मुखड़ा देखूंगा और मैं उसको घर लेके जाऊंगा। घर में बच्चे अलहदा परेशान, माँ तो कह कर गई थी आपके लिए मैं खिलौने लाऊंगी, आपके लिए चीज़ें लाऊंगी, खाने की पीने की जो भी, लेकिन माँ अभी तक नहीं आई। राह देखते देखते छोटा बच्चा बेचारा आंखों में आंसू लिए भूखा प्यासा सो गया। वो पहले ही बच्चा बुखार में तप रहा था, वो कह रहा था कि माँ मेरे लिए कोई मेडिसिन वगैरह लेने गई होगी, और जब माँ मेरी कोई सीरप वगैरह कोई मेडिसिन लाएगी तो मैं ठीक हो जाऊंगा, इसके बाद मैं फीडर पीऊँगा।
دیکھتے دیکھتے رات ہو گئی، ماموں بیچارہ مایوس واپس گھر آ گیا۔ گھر آ کے ان کو پتہ چلا کہ وہ تو منہ کالا کر کے چلی گئی۔ ماموں اس کو دیار غیر میں لے کر چلا گیا۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں، سمجھیں اس بات کو کہ ماموں کی وجہ سے اس نے اتنا کچھ کیا، اتنا کچھ چھوڑا، گھر بار چھوڑا، بچے چھوڑے، بدنامی لی، آج تک لے رہی ہے۔ ماموں نے اس کے کیا کیا؟ یہ جس عورت کا انجام ہوتا ہے نا، گھر سے بھاگی ہوئی بگوڑی عورت کا جو انجام ہوتا ہے، ماموں نے اسی انجام تک اس اپنی بانجی کو پہنچایا۔ ماموں نے اس کے ہاتھ میں کشکول دے دیا۔ اب وہ راتوں کو جا کر دن بھر کام کرتی ہے، ان کے گھر کی وہ کام والی نوکرانی بنی ہوئی ہے، دن بھر کام کرتی ہے، کھلاتی ہے، پلاتی ہے، رات کو بیٹھ کر اس بیڈ پہ ہاتھ میں کشکول پکڑ کر روتی کرلاتی ہے، اپنا ٹوٹا ہوا دانت دکھاتی ہے اور لوگوں کے سامنے اپنا کشکول کر سے دیتی ہے۔ یہیں پہ کچھ لوگ آ کے اس کو آئی لو یو بولتے ہیں، کیونکہ لوگوں کو اس کی اصلیت پتہ ہے کہ یہ عورت یہاں پہ دیکھا کہ کوئی ہے باتوں میں اپنے جال میں پھنسانے والا، تو یہ اس کے پیچھے چلی جاتی ہے۔ تو سٹارٹنگ میں کسی نے آئی لو یو بولا، یہ بڑی خوش ہو کر ماموں کو کہتی ہے کہ مجھے کوئی بندہ آئی لو یو بول رہا ہے۔ تو دیکھیں اس عورت کی اصلیت، یہ عورتوں کو بتانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسی وجہ سے میں کہتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں ویڈیو، کہ کوئی عورت یہ خیال بھی دل سے نہ لائے کہ کسی اور مرد کے ساتھ ہمارا کوئی ریلیشن ہے، ہمارا کوئی تعلق بن چکا ہے، وہ بندہ ہمیں پھولوں کی سیج پہ بٹھا کے رکھے گا، ہرگز نہیں۔ وہ ہمیں چوراہے میں سرے بازار ہم کو بٹھائے گا، وہ بھیک منگوائے گا۔ ندیم پاگل تھا، وہ باتیں نہیں کر سکتا تھا، وہ کام نہیں کر سکتا تھا، جس کے پیچھے بھاگ کے آئی ہو وہ تو ہے نا ٹھیک، وہ تو کام بھی کر سکتا ہے، وہ تو پڑھا لکھا بھی ہے، پھر تمہیں کیوں بٹھایا صابرہ میڈم؟ اس بات کا جواب دے سکتی ہو؟ سکیور صابرہ کے نام سے اس کا چینل تھا، یعنی یہ ٹک ٹاک کی آئی ڈی تھی۔ جب لوگوں نے ریکارڈنگ لگانا شروع کی، ماموں نے ہوشیاری دکھائی اور ماموں نے ایک اور آئی ڈی اس کو بنا کے دی۔ اب یہ کسی اور آئی ڈی سے ادھر آ کے نمودار ہوتی ہے، اس کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ ریئیکشن والے میری نہیں دیکھ رہے ہوں گے، لیکن بی بی ہم کی ہماری بھی نظر تم پہ ہے، سب پہ نظر ریئیکشن والے کی، ریئیکشن والوں سے کوئی چھپ نہیں سکتا ہے، خاص کر کے تم دندے والی عورتیں، بےغیرت عورتیں چھپ سکتی ہو ہم سے، کیونکہ ہم لوگوں نے حق اور سچ کے لیے آواز اٹھائی ہے۔ جتنا بھی کر لو، لیکن تمہارے ٹیڑھے دانت لوگ اگر تمہارے ادھر براڈ پہ آ کر یہ کمنٹ کرتے ہیں، صابرہ تمہارا دانت کیسے ٹوٹا، تم نے اپنے کیسے دانت توڑا، کس وجہ سے تمہارا دانت ٹوٹا، جواب دو نا کہ میرا دانت کیوں ٹوٹا تھا، میں جب آ رہی تھی تو میں گری تھی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔